बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम सामीन, असलम दरवेश टीवी में मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ। मेरे हबीब करीम अलैहिस्सलाम ने जिस औरत को पसंद किया, जिस औरत की तारीफ़ की, जिस औरत की बात की, मेरे नबी ने इरशाद फरमाया, वो बड़े खूबसूरत लफ्ज़ हैं, साहिब अहकाम अल कुरान में लिखे हैं। मेरे हबीब पाक ने सहाबा की महफ़िल सजाई, मजमा खचा खच मस्जिद भर गई। हजूर ने फरमाया, बोल के बताओ खैरुल निसा कौन सी है, औरतों में सबसे अच्छी बीवी कौन सी है, बोल के बताओ। हज़रत सदीक़ अकबर से लेकर मौला अली तक, हज़रत अली से लेकर जनाब बिलाल तक, हज़रत सलमान फ़ारसी से लेकर हज़रत अब्दुल्ला तक सारा मजमा खचा खच भरा पड़ा था। हजूर ने फरमाया, बोलो सबसे अच्छी औरत कौन होती है। एक सहाबी कहने लगे, हजूर जिसकी नमाज कज़ा ना हुई हो। फरमाया, वो भी अच्छी है, तो तुम मेरी मुराद को नहीं पहुँचे। एक ने कहा, हजूर जो खावंद की ताबेदार हो। फरमाया, वो भी अच्छी है, पर तुम मेरी मुराद को नहीं पहुँचे। एक सहाबी ने कहा कि या रसूल अल्लाह जो पाक दामन हो। हजूर ने फरमाया कि तुम भी मेरी मुराद को नहीं पहुँचे। हज़रत अली फरमाते हैं, जब सब के जवाब गलत हो गए तो चूँकि मैं मस्जिद में सबसे पीछे बैठा था और मेरा कद भी छोटा था, मैं गर्दन झुका के पीछे से निकल गया। सैयदा ताइबा ताहिरा हज़रत फ़ातिमा ज़हरा राज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाते हैं कि मैं जब हज़रत फ़ातिमा के पास पहुंचा और मैंने कहा कि हजूर ने सवाल किया है, तो हज़रत फ़ातिमा भी गोया मुस्करा के कहने लगी, इल्म के शहर के दरवाज़े तो आप हैं, तो आप यहाँ आ गए। कहा कि हजूर ने सवाल किया है और मुझसे लेकर अबू बकर, उमर, उस्मान गनी तमाम को किसी को जवाब नहीं आया। हजूर ने पूछा कि बेहतरीन औरत कौन होती है, यानी बेहतरीन खैरुल निसा, यानी बेहतरीन बीबी कौन होती है। तो हज़रत सैयदा फ़ातिमा कहने लगी, अली बड़ी सादी सी बात थी, समझ नहीं आई आपको। तो हज़रत अली ने फरमाया, फ़ातिमा अगर इतनी सादी सी बात थी तो आप ही बतला दें। हज़रत फ़ातिमा कहने लगी, सबसे बेहतरीन औरत वो होती है जिसने कभी कोई गैर महरम ना देखा हो और गैर महरम ने उस औरत को भी ना देखा हो। सिर्फ मर्द पे पाबंदी नहीं कि वो ना देखे, फरमाया औरत पे भी पाबंदी है कि वो भी गैर महरम का चेहरा ना देखे। वो खैरुन निसा है, वो सबसे आला है। हज़रत अली कहते हैं, मैं झट से आया, पीछे बैठा, बात अभी जारी थी, मैंने हाथ खड़ा किया, मैंने कहा, हजूर मैं बताऊं। नबी पाक ने फरमाया, अली आप ही बता दो। हजूर बेहतरीन बीबी वो होती है जिसने कभी कोई गैर महरम ना देखा हो और गैर महरम ने उसे भी ना देखा हो। अली फरमाते हैं, मैंने जवाब दिया तो मेरे रसूल की आंखों में आंसू आ गए। हजूर रोए और फरमाते हैं, हंसते मुस्कराते अचानक सहाबा के आंसू बरसने लगे। मजमे में कैफ सा तारी हो गया, आंखें बरसने लगी। हम लोग हजूर के रोने पर सकते में आ गए। नज़र उठाई तो जवाब मैंने दिया था, तारीफ़ मेरी होनी चाहिए थी, शाबाश मुझे मिलनी चाहिए थी। मगर मेरे हबीब रो के आंसू पूंछ के फरमाते हैं कि मैं नहीं कहता था कि फ़ातिमा वाकई मेरे जिगर का टुकड़ा है, फ़ातिमा मेरे वजूद का हिस्सा है। मैं तुम्हें कहता नहीं रहता था कि फ़ातिमा मेरे जिगर का टुकड़ा है। हज़रत अली फरमाते हैं, सहाबा मेरी तरफ देखने लगे। अली जवाब तो तूने दिया, शाबाश बीबी साहिबा को मिले।
تو کہتے ہیں میں نے کہا حضور روئے ہیں تو آنسو میرے بھی چھلک ہی پڑے ہیں۔ فرمانے لگے لفظ میرے ہیں پر سوچ اس بیٹی کی ہے جس کی تربیت محمد عربی نے فرمائی ہے۔ فرمایا جملے میرے ہیں میں بیان کر رہا ہوں، لیکن پیچھے سوچ اس نور والی بیٹی کی ہے جس کو اپنے گھر کے اندر رہ کے آنگن میں رکھ کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پرورش فرمائی۔ حضرت فاطمہ فرماتی ہیں کہ علی دوڑے ہوئے میرے پاس آئے اور کہنے لگے فاطمہ چل مسجد، پتہ نہیں حضور کو کیا ہو گیا، حضور رو رو کے بے حال ہو گئے ہیں، حضور حجرے میں رو رہے ہیں اور ہچکیوں کی آواز مسجد میں آ رہی ہے، چل ذرا چل کے دیکھ کہ حضور کو کیا ہو گیا، ہماری تو طاقت ہی نہیں ہے اندر جانے کی۔ سیدہ حضرت فاطمہ تو زہرا جھٹ سے پردہ اوڑھا حاضر خدمت ہوئی، اندر گئیں، کہتی ہیں حضور کے کندھے پہ ہاتھ رکھا تو محبوب بیٹی کے ہاتھ کی ٹھنڈک محسوس کرتے ہوئے محمد مصطفیٰ نے کہا کہ فاطمہ تم آ گئی ہو۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سر سجدے سے اٹھایا، حضور نے کہا کہ چل بیٹی تو بھی ہاتھ اٹھا اور میری امت کی بیٹیوں کے لیے دعا مانگ، چل تو بھی ہاتھ اٹھا میری امت کی ماؤں بہنوں کے لیے دعا مانگ۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے کہا کہ بابا کیا ہوا؟ میرے حبیب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا رات مجھے دکھایا گیا ہے کہ دوزخ میں کچھ بیویاں ہیں، ان کے بال فرشتوں نے باندھ رکھے ہیں اور انہیں گرز مار رہے ہیں، وہ چیختی ہیں چلاتی ہیں پر ان کی اور مدد کے لیے پکارتی ہیں، بڑی تکلیف میں ہیں وہ۔ بی بی صاحبہ فرماتی ہیں یا رسول اللہ ان کی غلطی کیا ہے؟ تو میرے نبی پاک نے فرمایا کہ وہ باریک دوپٹہ اوڑھتی تھیں، ان کے بال چمکتے تھے، غیر محرموں کی نظر پڑتی تھی، اسی لیے انہیں دوزخ میں سزائیں ملیں گی۔ وہ چیختی ہیں چلاتی ہیں پر ان کی مدد کو کوئی نہیں پہنچے گا، چل تو ہاتھ اٹھا دعا مانگ۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا امت کو پیغام دیتی ہیں کہ پردہ اوڑھ لو، حجاب میں آ جاؤ، اپنے آپ کو محمد عربی کی بارگاہ میں جھکا دو۔ اللہ تعالی ہم سب کو راہ راست پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ویڈیو اگر پسند آئے تو اسلم درویش ٹی وی کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور اپنے دوست احباب میں شیئر کریں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔